रेजिलियंस एंड सस्टेनेबल फंड्स की पहली किस्त हासिल करने के लिए ग्रीन बॉन्ड्स के इजरा का फैसला। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 30 अरब रुपए मालियत के ग्रीन बॉन्ड्स का इजरा किया जाएगा। IMF की मुशावरत से स्टॉक एक्सचेंज में बॉन्ड्स जारी करने का फैसला। ग्रीन बॉन्ड्स फाइनेंसिंग को क्लाइमेट चेंज के मंसूबों पर खर्च किया जाएगा। चाइनीज मार्केट में 30 करोड़ डॉलर के पांडा बॉन्ड्स का इजरा आइंदा माली साल नवंबर या दिसंबर में मुतवक्के। लाहौर, रावलपिंडी और मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस पड़े। मौसम खुशगवार। खैबर पख्तूनख्वा में भी बादलों की एंट्री। टांक में मूसलाधार बारिश और जालाबारी। आज़ाद कश्मीर, DI खान, हरीपुर, कर्क में बादल खूब बरसे। बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान में भी बादल बरसने की पेशगोई। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया खान अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा। सुप्रीम कोर्ट में 2 मजीद जजेस लाने पर गौर। सिंध, बलूचिस्तान, पेशावर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस की तैनाती भी एजेंडे में शामिल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बेंच तब्दीली तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। एक और अहम फैसला जारी। डिवीजन बेंच ने कायम मकाम चीफ जस्टिस के बेंच तब्दीली इख्तियारात पर मजीद सवालात उठा दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को आइंदा बगैर कानूनी जवाब के सिंगल से डिविजनल बेंच ट्रांसफर करने से रोक दिया। डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को आइंदा ट्रांसफर या मार्किंग करते हुए अदालती गाइडलाइंस मद्देनजर रखने का हुक्म। कायम मकाम चीफ जस्टिस की हिदायत पर डिवीजन बेंच में मुकर्रर करदा केसेस दोबारा वापस मुख्तलिफ बेंचेस में भेजने का हुक्म। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने 12 सफ़ात का फैसला जारी कर दिया। बेलारूस के सदर का पाकिस्तानी वफ्द के एजाज में अशाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की शिरकत। सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मिन्स्क पहुंचने पर बेलारूस के वज़ीर आज़म ने उनका शानदार इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मिन्स्क के विक्ट्री स्क्वायर का दौरा। यादगार पर फूल रखे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दौरे में बेलारूस की क़यादत से अहम मुलाकातें करेंगे। तिजारत, मईशत, सनत, तालीम और दीगर शोबों में ताउन के फ़रोग पर बात होगी। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान कई मुआहदों और मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत होंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ओमान के सफ़ीर फ़हद सुलेमान हल्फ अल खुरूसी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और ओमान के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने का अज़्म। सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा 3 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी ओमान में मुक़ीम हैं और ओमान की तामीर और तरक्की में भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा हुनरमंद अफराद को ओमान भेजा जाए। PSL सीजन 10 का बिगल बजने को तैयार। शाम 7 बजे रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में रंगारंग इफ्तिताही तकरीब सजेगी। आतिशबाजी के शानदार मुजाहरे की तैयारी। मारूफ गुलकार आबिदा परवीन, अली जफर, नताशा बेग और दीगर आवाज का जादू जगाएंगे। इवेंट के इफ्तिताही मैच में डिफाइट चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स टकराएंगे। फलस्तीनियों से इज़हार यकजहती। आज मुल्क भर में रैलियां और जुलूस निकाले जाएंगे। मजलिस इत्तेहाद उम्मत का जुम्मतुल मुबारक को यौम मज़लूम महसूरीन फ़लस्तीन के तौर पर मनाने का फैसला। मजलिस इत्तेहाद उम्मत के ज़ेर एहतमाम कौमी फ़लस्तीन कॉन्फ्रेंस का अलामिया जारी। मौलाना फजल रहमान ने कौमी फ़लस्तीन कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, इस्राईली जारहियत के खिलाफ फ़लस्तीनियों का साथ देना मुसलमानों पर फ़र्ज है। फ़लस्तीन के मामले पर पूरी कौम मुत्तहिद है। मुफ्ती तकी उस्मानी ने खिताब में कहा, गजा में जंग बंदी मुआहदे के बावजूद बमबारी जारी है। फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए जहाद अब फ़र्ज हो चुका है। अहले फ़लस्तीन की जानी और माली मदद उम्मत मुस्लिमा पर फ़र्ज है। और इस्राईली मीडिया का गजा के शहरियों को शाम में बसाने के खुफिया मंसूबे का इंकशाफ। गजा के शहरियों के लिए शाम में तुर्की की सरहद के करीब खैमा बस्तियों की बहाली जारी।
جنگ کے دوران شام کے شمالی سرحدی علاقے میں خیمہ بستیاں قائم کی گئی تھی۔ غزہ کے شہریوں کو بسانے کے منصوبے پر قطر، ترکیہ اور شامی حکومت سے رابطے۔ غزہ کے شہریوں کو بسانے کے منصوبے کی نگرانی ترکیہ کے 2 ادارے کر رہے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ، ترکیہ کے دونوں اداروں کا منصوبے کی تردید یا تصدیق سے انکار۔ امریکہ نے چین پر ٹیرف بڑھا کر 145% کر دیا۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکہ نے چین پر 20% لیوی کی مد میں اضافہ کیا۔ امریکہ کے چین پر 125% ٹیرف کے بعد مجموعی ٹیرف 145% ہو گیا۔ چین نے امریکہ کو عالمی اقتصادی نظام کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ عالمی تجارتی قوانین پامال نہیں ہونے دیں گے، امریکی دھمکیوں سے خوفزدہ ہونے والے نہیں۔ امریکہ تجارتی جنگ چاہتا ہے تو آخر تک لڑیں گے، امریکی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، چینی وزارت خارجہ۔ ادھر امریکی اسٹاک مارکیٹ میں مندی، ڈاؤ جونز 2000 پوائنٹس گر گیا۔ چین کے ساتھ معاہدہ کرنا پسند کروں گا، اگر معاہدہ نہیں ہوتا تو ہم وہیں چلے جائیں گے جہاں تھے۔ دنیا نے تجارت کے معاملے پر ہم سے انصاف نہیں کیا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کابینہ اجلاس سے خطاب۔ کہتے ہیں کل کا دن زبردست تھا، ایک تاریخی دن تھا، اب سب چیزیں بہتری کی طرف بڑھ رہی ہیں، مقصد حاصل کر لیا، مہنگائی، بے روزگاری، شرح سود میں کمی ہو رہی ہے، محصولات سے حاصل ہونے والے پیسے سے قرض چکائیں گے، غزہ سے یرغمالیوں کو واپس لانے کے قریب ہیں، اسرائیل اور حماس دونوں سے بات چیت کر رہے ہیں۔ بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، بجلی کی فی یونٹ قیمت میں ₹1.71 کمی کر دی گئی۔ کمی کا اطلاع کہ الیکٹرک سمیت ملک بھر کے تمام صارفین پر ہوگا۔ نیپرا اتھارٹی نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ وفاقی حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں کمی سے متعلق درخواست دائر کی تھی۔ نیو یارک میں ہیلی کاپٹر دریائے ہڈسن میں گر کر تباہ، 3 بچوں سمیت 6 افراد ہلاک۔ حادثے کے بعد ہیلی کاپٹر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ ہیلی کاپٹر میں سوار فیملی اسپین سے تفریح کے لیے امریکہ آئی تھی۔ ہیلی کاپٹر حادثے کی وجوہات تاحال معلوم نہیں ہو سکیں۔ امریکہ کی ایران سے جوہری تنازع پر براہ راست بات چیت کل ہوگی۔ امریکی خصوصی ایلچی اور سینئر ایرانی رہنما عمان میں ملاقات کریں گے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے ایران پر واضح کیا جائے گا کہ اسے جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے امریکی دھمکیاں جاری رہیں تو UN کے جوہری نگران ادارے سے تعاون ختم کر دیں گے۔ UN کے جوہری معائنہ کاروں کو ملک سے نکال دیں گے۔ ایران کی غیر قانونی تیل کی فروخت روکنے کے لیے امریکہ نے نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ بھارتی شہری پر بھی پابندی عائد۔ جگویندر سنگھ پر ایرانی تیل کی غیر قانونی فروخت میں مدد کا الزام۔ ایران تیل کی فروخت کے لیے غیر قانونی ایجنٹس پر انحصار کرتا ہے۔ ایران کے غیر قانونی تیل کی فروخت روکنے کے لیے 30 بحری جہازوں کا نیٹ ورک بھی بلیک لسٹ کیا گیا۔ دبئی دنیا کے امیر ترین افراد کا مرکز بن گیا۔ دبئی کی کم ٹیکس پالیسی، محفوظ ماحول اور مضبوط معیشت دنیا بھر کے امیر افراد کو متوجہ کر رہی ہے۔ نیو ورلڈ ویلتھ کا رپورٹ میں انکشاف۔ عالمی ریسرچ ادارے کے مطابق گزشتہ 10 سال کے دوران دبئی میں کروڑ پتی افراد کی تعداد میں 102% اضافہ ہوا۔